हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो मेरे अज़ीज़ों। शुक्रगुजारी करते हैं इस जिंदा कलाम के लिए। आज ये 7वां कलमा था जो यीशु मसीह ने सलीब के ऊपर अदा किया, और खुदा का शुक्र है कि 7 कलमे जो हो गए हैं, और मैं फ्राइडे को इन 7 को जो है वो रिवाइज करूंगा। ये जो फ्राइडे कमिंग फ्राइडे है, तो खुदा के फजल से हमने बहुत अच्छे से सीखा है। खुदा ने अपने बेटे और बेटियों को इस्तेमाल किया और उन्होंने बहुत अच्छे से इन तमाम कलमात को जो है वो बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, बताया है। मेरे अज़ीज़ों, एक बात जो मैं यहाँ पे देख रहा था और मेरे दिल में थी कि मैं कुछ चीज़ शायद आपको वो बात जो है वो जितने बहन भाई हमारे साथ शामिल हैं आज हमारे सीखने के लिए हो। जब इस वर्ड्स में देख रहे थे तो उसमें लिखा, ए बाप मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ, और ये कहकर दम दे दिया। तो मैं जिस पॉइंट को रेज करना चाहता हूँ, जो चीज आपको सिखाना चाहता हूँ ना, वहां पर यीशु मसीह किस तरह अपने बाप को मुखातिब करता है, ठीक है, और किस तरह जो बाप यीशु का है वही बाप हमारा भी है, ठीक है। और आप अगर पूरा नया अहदनामा पढ़ लें, आपको किसी भी जगह पे ये नहीं लिखा, कहीं पर भी यीशु मसीह जो है वो खुदा का नाम नहीं लेता, ठीक है। वो कहीं पर भी ये नहीं कहता यहोवा, ठीक है। खुदा का जो नाम है, जो हमारा जिंदा खुदा है, उसका नाम क्या है? यहोवा नाम है खुदा का। यहोवा भी कहते हैं, यहवे भी कहते हैं, ठीक है, लेकिन यहोवा नाम उर्दू में चूंकि हम लेते हैं बहुत कॉमन है। तो मैं आपको ये सिखाना चाहता हूं कि अगर यीशु मसीह जब खुदा को मुखातिब करता है, अपने बाप को हर जगह पे मुखातिब करता है, तो कहता है ए बाप, ठीक है। यीशु ने जब शिगिर्दों को दुआ सिखाई तो तब भी उसने यही कहा कि ए हमारे बाप, इस तरह आपने दुआ करनी है, ठीक है। यीशु ने उन्हें शिगिर्दों, बेसिकली जो हम कहते हैं ना दुआए रबानी, यानी दुआए रबानी जो थी वो बेसिकली यीशु ने शिगिर्दों को सिखाई थी, ठीक है। इसके बाद आप देखें यीशु मसीह जहां भी बात करते हैं ए बाप, ठीक है। सिर्फ ये चौथा कलमा है जिसमें जहां पर लिखा है लमा लमा शबकतनी, इसमें लिखा है ए मेरे खुदा, ए मेरे खुदा। ये वो पहली जगह है जहां पर यीशु ने खुदा को यानी बाप को खुदा कहकर खुदा कहकर मुखातब किया, क्योंकि यहाँ पर खुदा एज ए मुंसिफ था। तो मेरे अज़ीज़ों, इसके अलावा आप पूरा पुराना जो नया अहदनामा पढ़ लें, वहां पर कहीं भी यीशु ने अपने बाप के नाम के अलावा, यानी बाप के अलावा, उसको जो है वो यहोवा नहीं कहा। मैं इसको ना थोड़ा सा इस तौर से देखता हूँ कि जब हम अपने दुनियावी बाप को देखते हैं, मिलते हैं या उनसे बातचीत करते हैं, तो आपका क्या ख्याल है, क्या आप अपने बाप का नाम लेते हैं? कभी ऐसा हो, फॉर एग्जाम्पल मेरे बाप का नाम अगर सैमुअल है तो मैं उसे सैमुअल कभी कह के नहीं बुलाऊंगा, या किसी के बाप का नाम इमानुअल है, उसको इमानुअल नहीं कहेगा। वो यहाँ तो उसे पापा कहेगा, या डैड कहेगा, या फिर अब्बू जी कहेगा, ठीक है। अब मेजोरिटी आपने अपनी जिंदगी में नोट किया होगा। तो मेरे चीजों, ये जो जितने गीत हैं हर जगह पे आप देखें कि लोगों ने कितना, मतलब आप इंग्लिश में पढ़ लें, आप जबूर जितने भी हैं सारे उठा के देख लें, हर जगह पे लॉर्ड लिखा हुआ है, कहीं पर भी यहोवा नहीं लिखा हुआ। अगर आप जबूर 136 देख लें जिसमें लिखा हुआ है, जिसमें हम कहते हैं शुक्र यहोवा दाही करो, आप इंग्लिश में पढ़े, वहां पे लॉर्ड लिखा हुआ है, वहां पे शुक्र यहोवा लिखा नहीं है, ठीक है। आप जबूर 8 पढ़ लें, अभी मिसेज ने मेरी ने गाया था यहोवा मेरे खुदावंद, ठीक है। तो वहां पर भी आप देख लें, वहां पे लॉर्ड लिखा है, इंग्लिश में पढ़ लें आप। 126 जबूर भाई ने गाया था पहले, थोड़ी देर पहले, कैदी से उन्हीं यहोवा ने ले आंदे जा छुड़ा। तो आप देखें कि वहां पर जो लफ्ज है इंग्लिश में पढ़ ले, वहां पे लॉर्ड लिखा हुआ है, वहां पे यहोवा नहीं लिखा हुआ। लेकिन जिन्होंने ट्रांसलेशन की है, जिन्होंने ये जबूर लिखे हैं, उन्होंने हर जगह पे यहोवा लिखा है। हमारे लोग हर जगह पे गाते हैं या हवा। आई मीन कि आप क्यों इतना डिसरिस्पेक्ट, मतलब खुदा की क्या, यानी उस नाम को जब आप उसे बाप कहते हैं, या तो फिर आप उसे समझ के गा नहीं रहे, ठीक है। एक रिलेशन है आपका, एक रिस्पेक्टफुल रिलेशन है। जब यीशु मसीह बाप कहता है तो हमें बाप कहने में क्यों शर्म आती है, हम क्यों उसका नाम बार बार लेते हैं? आपको पता है यहूदी जो थे यहोवा नाम नहीं लेते थे, वो उसकी जगह पे एदोनाई जो है वो नाम यूज करते थे, ठीक है। वो कभी भी यहोवा नाम यूज नहीं करते थे। बट आई डोंट नो कि हमारे जो राइटर्स हैं उन्होंने क्यों इस वर्ड को इतना इस्तेमाल किया। यानी ये एक डिसरिस्पेक्ट, आप में से कोई भी अपने बाप का नाम नहीं लेता होगा ऐसे। हाँ, डेफिनेटली आपके बाप का नाम वही है, फॉर एग्जाम्पल हमारे बाप का नाम यहोवा ही है। बट एज अ जब हम कन्वर्सेशन करते हैं, हम कभी भी जब बात करते हैं तो हम रिस्पेक्टफुली बाप कहते हैं।
یہ اور زیادہ کلوز کرتا ہے. اگر آپ رومیو پڑھیں 8 باب اس کی 14ویں 15ویں 16ویں آیت پڑھیں, وہاں پر لکھا اس نے ہمیں اڈاپشن کی روح دی ہے اور اس لیے ہم اس کو ابا کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی, ہم اسے ابا یعنی اے باپ کہہ کے پکارتے. تو جب ہم اسے باپ کہہ کے پکارتے تو ہم کیوں اس کا نام لیں؟ ہمیں رسپیکٹ کرنی چاہیے. وی شوڈ انڈرسٹینڈ کہ جب ہم اسے باپ کا ہمیں ملا ہے ورڈ, ایک ابا ملا ہے, تو کیوں نہ ہم اسے باپ کہیں جس طرح یسوع کہتا ہے اے ہمارے باپ. ٹھیک ہے, تو میں صرف آج ایک چیز چھوٹی سی سکھانے کی غرض سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میرے عزیزو, شاید آپ کو پہلے پتہ نہیں کسی نے سکھایا یا نہیں سکھایا, لیکن میرے دل میں یہ بات آئی کیونکہ یسوع کو دیکھیں صلیب کے اوپر بھی ہے تو کہتا ہے اے میرے باپ. ٹھیک ہے, اب جہاں پہ بھی بات کرتا ہے تو وہ باپ کے ساتھ وہی بات کرتا ہے, کہتا ہے میں اور باپ ایک ہیں. ٹھیک ہے, تو میرے عزیزو ہم کیوں نہیں اپنے باپ کو باپ کہہ سکتے ہیں یا اپنے والد صاحب کو والد صاحب کہہ سکتے ہیں, بجائے ان کا نام لیں, بجائے ان کو جو ہے وہ, میں اس چیز کو ایسے سمجھتا ہوں کہ ہم میں سے اگر ہم دنیا داری میں اپنے باپ کا نام نہیں لیتے تو پھر ہم اپنے روحانی باپ کا نام اس طرح کیوں یوز کرتے ہیں. تو یہ ایک ایسی چیز ہے جسے تھوڑا سا انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے. یسوع سے ہی ہم سیکھ لیں, یسوع ہمارا رول ماڈل ہے, پر یسوع نے نئے عہد میں کسی بھی جگہ پہ آپ پوری اناجیل کا مطالعہ کر لیں, کہیں پر بھی یہوہ نام استعمال نہیں ہوا. آپ چیک کر لیں. ٹھیک ہے, خداوند آپ کو برکت دے. آئیے ہم دعا کرتے ہیں. ہاللیلویہ, پریز دی لارڈ. ہاللیلویہ, تھینک یو فادر, تھینک یو جیسس. اب جب بھی دعا کریں always say thank you father, thank you lord. ٹھیک ہے, آپ کا ڈائریکٹ ریلیشن شپ ہے, آپ بیٹے اور بیٹیاں ہیں. سو کم آن, آپ بیٹے اور بیٹیوں کی طرح اپنے باپ سے مخاطب ہوں, باپ کہیں اسے. ٹھیک ہے, والد اپنے ابا کہہ سکتے ہیں, ڈیڈ کہہ سکتے ہیں, یو کین سے ڈیڈ, یو کین سے پاپا. ٹھیک ہے, تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ ہم اس کو کس طرح مخاطب کریں اور بڑی رسپیکٹ کے ساتھ. ٹھیک ہے, خاص طور پہ جو گیت بہت ساروں نے لکھے ہوئے ہیں, شاید انہوں نے اس کی ڈیپتھ کو دیکھا ہی اس کو اپنی زندگی میں. اور خاص طور پہ ایک اور چھوٹی سی چیز بتانا چاہوں گا جو بڑی امپورٹنٹ ہے. جب آپ جو کچھ گاتے ہیں اس کو آپ کا واقعی وہی مین ہونا چاہیے, حقیقت میں وہی مین ہونا چاہیے جو کچھ آپ گا رہے ہیں. اگر آپ گا رہے ہیں کچھ اور آپ کے اندر کچھ اور میننگ ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دل سے آپ اس چیز کو اس طرح سے نہیں گاتے. جو کچھ آپ گاتے ہیں آپ کو انڈرسٹینڈ بھی کرنا ہے کہ ہم گا کیا رہے ہیں, ہم کیا رہے ہیں, اس کو سمجھنا بھی ہے کہ ہم کیا رہے ہیں. کیا جو کچھ ہم گا رہے ہیں وہ ہمارا مطلب وہی ہے, اندر سے ہم وہی چیز کو اسی طرح سے فیل بھی کر رہے ہیں, اپنے ہمارے اندر وہی رسپیکٹ وہی سارا کچھ ہے. یہ بہت امپورٹنٹ ہے جب ہم پریز اینڈ ورشپ کرتے ہیں. سو ہم نے بڑا جینوئن ہونا پڑتا ہے, جو کچھ ہمارے منہ سے نکلتا ہے وہی ہمارے دل میں بھی ہو. یہ بات یاد رکھیے, ویری امپورٹنٹ ہے, یہ سیکھنے کی بات ہے. کچھ چیزیں لازم ہوتی ہیں کہ ہم سکھائیں. میں چاہتا تھا کہ فیس ٹو فیس سکھائیں گے, لیکن جو بہن بھائی آن لائن دیکھتے ہیں شاید پھر وہ ان کو موقع نہ ملے کبھی اس بات کو سننے کا, تو اس لیے میں نے چاہا کہ میں آج سب کے ساتھ آن لائن بھی بتا دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی, آئیے ہم دعا کرتے ہیں. ایک کورس ہم گائیں گے, اس کے ساتھ پھر ہم دعا کریں گے. شاید بھائی آج ہمارے ساتھ ہیں, اس وقت موجود ہیں یہاں پر. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Thank you. چلیں جی. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father. چاہے سامنے میرے کوئی لشکر ہو, چاہے سامنے میرے کوئی لشکر ہو, چاہے دشمن میرا زوراور ہو, چاہے دشمن میرا زوراور ہو, میرے ساتھ میرا خداوند ہے, جو جنگ میں زوراور ہے, جو جنگ میں زوراور ہے. اپنی چٹان پہ قائم رہے, کبھی اب ہم نہ گریں گے. اپنی چٹان پہ قائم رہے, کبھی ہم نہ گریں گے. ایمان کے بانی یسوع مسیح کے ہاتھوں کو تھامے رہیں گے. ایمان کے بانی یسوع مسیح کو
ہاتھوں کو تھامے رہیں گے، چاہے سامنے میرے کوئی روح، چاہے دشمن کے رتھ اور فوجیں ہوں، چاہے سامنے میرے کوئی روح ہو، چاہے دشمن کے رتھ اور فوجیں ہوں، میرے ساتھ میرا خداوند ہے، جو جنگ میں زوراور ہے، جو جنگ میں زوراور ہے۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ آئیے میرے عزیزو، ہم دعا کرتے ہیں اور تمام بہن بھائیوں سے درخواست ہے کہ اپنی جتنی بھی پریئر ریکویسٹ ہیں ان کو چیٹ باکس میں لکھ دیں، تاکہ پھر ان کے مطابق جو ہے وہ دعا کر سکیں۔ چاہے وہ پہلے سے ہی آپ نے درخواستیں دی ہوئی ہیں، آپ ان کو دوبارہ سے لکھ دیں، کیونکہ سم ٹائم پھر وہ ذہن سے نکل جاتی ہیں، تو پھر ان کو جو ہے وہ ان کے لیے پھر دعا نہیں ہو پاتی۔ لیکن آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی ان کو ریپیٹ آپ کر دیا کریں، آپ بالکل بے شک ان کو جو ہے وہ چیٹ باکس میں لکھ دیا کریں، تاکہ پھر ان کے لیے دعا جو ہے وہ کنٹینیو جاری رہے اور جو ہے وہ پھر اسکپ نہ کی جائے، کیونکہ جو بہن بھائی بھی دعا کریں گے وہ اس چیٹ باکس کے مطابق ان کو دیکھ کر ان کے لیے پھر دعا کر سکیں گے۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، پریز دا لارڈ، پریز دا لارڈ، پریز دا لارڈ، پریز دا لارڈ۔ خدا ہم تیرا شکر کرتے ہیں۔ تھینک یو فادر، تھینک یو جیسس، تھینک یو ہولی اسپرٹ، تھینک یو فادر، تھینک یو فادر۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، وی گلوریفائی یور مائٹی نیم۔ ہاللیلویہ۔ اے باپ، تیرے نام کی تعظیم کرتے ہیں، تیری ستائش کرتے ہیں میرے خدا۔ اے زندہ جلالی باپ، تو جو قادر مطلق خدا ہے، تو جو قدرت اور حشمت سے بھرا ہوا خدا ہے، تو جو ہمارا زور ہے، تو جو ہماری قوت ہے، ہمارا محکم قلعہ اور ہماری چٹان تو ہے خداوند۔ ہمارا بھروسہ تجھ پہ ہے خداوند۔ تو قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے۔ اے باپ، تیری شکر گزاری کرتے ہیں، تیری دی ہوئی ساری نعمتوں اور برکتوں کے لیے خود تیری شکر گزاری کرتے ہیں۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ تھینک یو فادر، تھینک یو فادر۔ آئیے میرے عزیزو، اپنے باپ کی شکر گزاری کرنا شروع کریں، اپنے ہونٹوں کو کھولیے اور کہنا شروع کریں، اے باپ ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں۔ اے باپ، ساری نعمتوں اور برکتوں کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہیں، تیرے بیٹے یسوع کے لیے، اس کفارے کے لیے جو اس نے صلیب پہ دیا، ہم اس کے لیے شکر گزاری کرتے ہیں کہ تو نے اپنے بیٹے کو بھیج کر ہمیں گناہ اور موت کی لعنت سے آزاد کیا ہے۔ تو نے ابلیس کے سارے کنٹرول کو ختم کر دیا، تو نے ہمیں آزاد کیا ہے، موت کے بندنوں سے نکالا ہے اپنے بیٹے کے وسیلہ سے۔ آئیے میرے عزیزو یہ کہنا شروع کریں، ہاللیلویہ، تھینک یو فادر۔ آئیے باپ کا شکریہ ادا کرنا شروع کریں اس عظیم قربانی کے لیے جو اس کے بیٹے نے دی ہے۔ باپ کے پاس ایک ہی بیٹا تھا، اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ میرے عزیزو، ہماری نجات کے لیے، ہماری مخلصی کے لیے، ہمارے چھٹکارے کے لیے باپ نے اپنے بیٹے کو اس جہان میں بھیج دیا تاکہ اس کا بیٹا جو بے عیب تھا، جس نے کوئی گناہ نہ کیا تھا، وہ ہماری خاطر مصلوب ہوا۔ اس نے ہماری خاطر کوڑے کھائے، اس نے ہماری خاطر دکھ اٹھایا، مصلوب ہوا، ہیوملیٹ اس نے اپنے آپ کو کیا، آسمان کو چھوڑا اور زمین پر آ گیا، انسانوں کے مشابہ ہوا، اس نے اپنے تخت کو چھوڑ دیا، اس نے اپنی قدرت کو چھوڑ دیا، بلکہ اس نے خادم کی صورت اختیار کی۔ آپ نے اس کے لیے ایک بدن تیار کر دیا تاکہ وہ سب کا کفارہ دے، تاکہ وہ ہر ایک کے گناہوں کو اپنے اوپر اٹھا لے۔ یوحنا نبی یہ لکھتا ہے، وہ کہتا ہے یہ بات کہ دیکھو وہ خدا کا برہ ہے جو دنیا کے گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ میرے عزیزو، میری اور آپ کی ساری خطائیں، جتنے گناہ تھے ہمارے، وہ سارے کے سارے مسیح کے اوپر لاد دیے گئے۔ جو گناہ ہمارے باپ دادا نے کیے، جو غلطیاں خطائیں انہوں نے کی، جو موت کی حالت میں وہ لوگ تھے، وہ سارا کچھ
यीशु ने सलीब पे किया और पूरी प्राइस उसकी वहां पर पे की। यीशु मसीह बाप के सामने अदालत के उस सूरत में वहां मौजूद था। इंसाफ सलीब पर किया गया ताकि इंसान छुड़ाए जा सके, ताकि इनको वापस जिंदगी में लाया जा सके। आइए मेरे अजीजों शुक्रिया अदा करें, बाप का शुक्रिया अदा करें। आइए यीशु का शुक्रिया अदा करें, क्योंकि उसके मार खाने से हमने जिंदगी पाई है, उसके मार खाने से हम छुड़ाए गए हैं, हम चंगे किए गए हैं। उसके मार खाने से, उसके बदन के तोड़े जाने से हम चंगे किए गए हैं। उसके लहू के वसीला से हमारी मखलसी हुई है, हमारे गुनाह धुले हैं। हमारे गुनाह चाहे जितने भी किरमजी क्यों ना थे, जितने भी बहुत ज्यादा गुनाह क्यों ना थे, लेकिन उसने हमें माफ किया है अपने बेटे के वसीला से। आइए शुक्रिया अदा करें, आइए यीशु का शुक्रिया अदा करें, आइए होली स्पिरिट का शुक्रिया अदा करें, आइए बाप का शुक्रिया अदा करें जिसने अपना पाक रूह भेजा, अपने उस वादे को पूरा किया। आखिरी दिनों में खुदा के कलाम में लिखा है यूएन नबी के वसीला से कि वो हर फर्द बशर पर अपना रूह नाज़िल करेगा। लास्ट टाइम मैंने बताया था कि शरीयत को, लॉ को जो है वो होली स्पिरिट ने रिप्लेस किया है। आज हम रूह की हदायत से चलते हैं, आज हम पाक रूह के ताबे हैं। रूहुल कुद्दस हमें लीड करता है। पहले जमाना में हर चीज जो है वो लॉ के मुताबिक चलती थी, हर बात में लॉ के मुताबिक देखा जाता था, लेकिन यीशु ने आकर क्या किया, हमारे ऊपर फजल ये किया, हमें अपना पाक रूह दिया है। रूहुल कुद्दस की कुदरत में हम बढ़ते हैं, पाक रूह की रहनुमाई में हम चलते हैं। और कलाम में लिखा है जितने रूह की हदायत से चलते हैं वही खुदा के बेटे और बेटियां हैं। हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। आइए मेरे अजीजों अपने बाप की शुक्रगुजारी करें। पहले लोगों के पास पाकरू नहीं था, लेकिन आज हमें पाकरू दिया गया है जो हमारे अंदर बसता है, जो हमारी रहनुमाई करता है। पाकरू के वसीला से यीशु हमारे अंदर है, यीशु हमारे साथ रहता है। उसने कहा मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ हूँ। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। ऐ आसमानी बाप, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ आज के खूबसूरत वक्त के लिए और इस घड़ी के लिए। ऐ बाप, जब हम तेरी हजूरी में इकट्ठे हुए, इस प्लेटफॉर्म के वसीला से तूने हमें जोड़ा है, तूने हमें एक रूह किया है, ताकि हम सब मिलकर तेरे नाम की ताजीम करें, तेरे नाम को ग्लोरीफाई करें, तेरी वडियाई करें और तेरे बड़े और ऊंचे कामों का बयान करें जो तूने हमारी जिंदगियों में किए हैं। अब आप शुक्रगुजारी करते हैं तेरे बेटे के लिए, उस अजीम कुर्बानी के लिए जो उसने दी है हमारी खातिर, उस कफारे के लिए शुक्रिया अदा करते हैं जिसके वसीला से हम छुड़ाए गए हैं, जिसके वसीला से हम चंगे किए गए हैं। तेरे पाक रूह का शुक्रिया अदा करते हैं जिसने हमें जोर और कुव्वत बख्शी है, क्योंकि कलाम में लिखा है जब तुम रूहुल कुद्दस पाओगे तो तुम कुव्वत पाओगे। ऐ बाप, तेरा शुक्र करते हैं तेरे पाक रूह के लिए। होली स्पिरिट, हम आपको वेलकम करते हैं अपनी जिंदगियों में, अपने घरानों में। आप सब पाक रूह को वेलकम कीजिए। खुदा का पाक रूह जो है वो बड़ा ही जेंटल रूह है। खुदा का पाक रूह जो है वो हमारी रहनुमाई करता है, गाइडेंस करता है। आइए मेरे अजीजों सेंसिटिव हो जाएं ताकि आप पाक रूह की आवाज को सुन सके, ताकि आप रूहुल कुद्दस की रहनुमाई में चल सके। कहना शुरू करे हर कोई कि ऐ बाप, मेरे रूहानी कानों को खोल दे, मेरी रूहानी आंखों को खोल दे, ताकि मैं तेरे रूहुल कुद्दस की गाइडेंस में चल सकूं, ताकि पाक रूह मुझे लीड करे। मेरा ये बदन मुझे लीड ना करे, मेरे जिस्म की ख्वाहिशें मुझे लीड ना करे, मेरे जिस्म की ख्वाहिशें मुझे मजबूर ना करे कि मैं कोई काम करूं, बल्कि पाक रूह मुझे लीड करे और रूह के मुताबिक मैं ये जिंदगी गुजारूं। हर कोई इस बात के लिए दुआ करे और कहें खुदा बाप हमें अपने पाक रूह से भर दे। मांगे मेरे अजीजों, मांगेंगे तो मिलेगा। खुदा का कलाम ये कहता है जो दुआ ईमान के साथ मांगी जाएगी वो पूरी की जाएगी। आपको मिलेगा जो कुछ आप खुदा की हजूरी में मांगेंगे, जो खुदा की हजूरी में रखेंगे, खुदा उसे पूरा करेगा। मेरे अजीजों, पाक रूह मांगिए। सबसे अच्छी चीज, सबसे बेस्ट और सबसे कीमती चीज आज जो है वो खुदा का पाक रूह है मेरे अजीजों, जो हमारी रहनुमाई करता है, जो हमारी गाइडेंस करता है, जो हमारे कदमों की रहनुमाई करता है, जो हमें अच्छाई और बुराई का बताता है, जो हमें पहचान करता है डिसर्नमेंट की स्पिरिट के वसीला से।
وہ ہمارے اوپر جو ہے وہ برائی اور اچھائی کو ظاہر کرتا ہے۔ آئیے میرے عزیزوں خدا کے پاک روح کو مانگ لیجیے۔ اے باپ میں تیری منت کرتا ہوں جتنے بہن بھائی ہمارے ساتھ جڑے ہیں ان سب کو اپنے روح القدس کے مسح سے بھر دے، یسوع کے نام میں پاک روح سے بھر جائیں۔ جتنے بھی خدا کی حضوری میں اس وقت موجود ہیں، آپ روح کے مسح سے بھرنا چاہتے ہیں، کہیں خداوند تو ہمیں اپنے پاک روح سے بھر، کہیں خداوند تو ہمیں اپنے پاک روح کے زور سے بھر دے، ہمیں اس ٹریمنڈس پاورفل انوائنٹنگ سے بھر دے جس جو تو نے 120 کی جماعت کے اوپر اس وقت پاک روح کو اتارا، جس طرح روح القدس نے انہیں بھرا، جس مسح کے ساتھ وہ بھر گئے، یسوع کے نام سے آپ بھی پاک روح کے مسح سے بھر جائے۔ آپ کے گھرانے روح القدس کے، آپ کے بچے، آپ کی زندگیاں پاک روح کے مسح سے بھر جائے۔ روح القدس آپ کو ہر چیز میں لیڈ کرے، روح القدس آپ کے ہر فیصلے میں شامل ہو، روح القدس آپ کی رہنمائی کرے اور آپ کی روحانی آنکھیں یسوع کے نام سے کھول دے۔ ہاللویہ، ہاللویہ، تھینک یو فادر، تھینک یو جیسس، ہاللویہ۔ اے باپ میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں تمام بہن بھائیوں کے لیے جو اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں، میں انہیں یسوع کے لہو میں کور کرتا ہوں۔ روح القدس کی آگ کی باڑ ان کے چوگرد مانگتا ہوں، تیرے حضور میں ان کی سلامتی چاہتا ہوں، ان کے گھرانوں کی سلامتی چاہتا ہوں، امن اور سلامتی یسوع کے نام سے ان کے گھر میں قائم ہو جائے، کیونکہ تیرا بیٹا یسوع جو ہے وہ سلامتی کا شہزادہ ہے۔ میرے عزیزو، یسوع کو اپنے دلوں میں لے لیجئے، یسوع مسیح کو اپنے گھروں میں لے جائیے، یسوع کو اپنی زندگی میں لے لیجئے تاکہ امن اور سلامتی آپ کی زندگی میں آ جائے، امن اور سلامتی آپ کی زندگی میں قائم ہو جائے۔ ہر طرح کا اٹھتا ہوا طوفان یسوع کے نام سے تھم جائے گا، ہر وہ مشکل اور پریشانی یسوع آپ کو آزاد کرے گا، یسوع مسیح آپ کو چھڑائے گا۔ اس کے اوپر بھروسہ کیجئے، اس کے اوپر ٹرسٹ کیجئے، اس کے اوپر اعتقاد رکھیے، اعتماد کیجئے، اور آپ دیکھیں گے کہ یسوع مسیح آپ کو چھڑائے گا۔ پاک روح کے وسیلہ سے آپ کو زور اور قوت ملے گی۔ روح القدس ان بندنوں کو یسوع کے نام سے توڑ دے گا، کیونکہ مسح کے وسیلہ سے بندن ٹوٹتے ہیں۔ جب آپ کی زندگی کے اندر پاک روح کا مسح آتا ہے، وہ بندنوں اور جوؤں کو یسوع کے نام سے توڑ دیتا ہے۔ یسوع کے نام میں ہر ایک بندن آپ کی زندگی میں سے ٹوٹ جائے، ہر ایک بندن، ہر ایک جوا یسوع کے نام سے ٹوٹ جائے۔ بیماری کے بندنوں کو میں یسوع کے نام سے حکم دیتا ہوں، یسوع کے نام سے حکم دیتا ہوں کہ آپ کے خاندانوں سے چلے جائیں، آپ کی زندگیوں میں سے جاتے رہیں۔ جتنے بہن بھائی بیمار ہیں، جتنے بہن بھائی جو ہیں بیماری کی کسی بھی کنڈیشن میں ہے، کسی بھی صورت میں ہے، چاہے وہ ہارٹ کی پرابلم ہے ان کو، چاہے جوڑوں ہڈیوں کا پرابلم ہے، چاہے ان کو دل کی پرابلم ہے، گردوں کا روگ ہے، یسوع کے نام سے ہر طرح کی بیماری دور ہوتی جائے۔ یسوع کے نام میں اب آپ تیرے لوگ شفا پائیں، کمپلیٹلی طور پر اپنی ہیلنگ کو ریسیو کریں یسوع کے نام میں، یسوع کے نام میں۔ جلالی باپ تیرے مسا کو ریلیز کرتا ہوں یسوع کے نام میں۔ ہاللویہ، ہاللویہ، تھینک یو فادر، تھینک یو جیسس۔ تیرا خداوند اور جتنے گھرانے ان سب کو یسوع کے لہو میں کور کرتا ہوں، تیرے جلالی ہاتھ کو مانگ لیتے ہیں خدا، ہمیں اور زیادہ روحیں دے جلالی باپ، ہم تیری حضوری میں مانگتے ہیں یسوع کے نام میں۔ اب آپ ہمیں اور روحیں دے تاکہ ہم ان سب کو تیری بادشاہت کے لیے تیار کر سکیں۔ پاک روح کے مسح کو، روح القدس کی انوائنٹنگ کو کثرت سے ان کی زندگی کے اندر مانگتے ہیں۔ روح القدس انہیں لیڈ کرے، وہ روحیں جو ابھی تک خدا باپ تجھ سے دور ہیں، یسوع کے نام میں روح القدس ان کے ذہنوں کو تیار کرے، پاک روح ان کی گائیڈنس کرے، روح القدس ان کو تیار کرے۔ اب آپ جتنے تیرے بیٹے اس پلیٹ فارم پہ موجود ہیں، تو انہیں اپنی قدرت کے لیے استعمال کر، اپنے جلال کے لیے استعمال کر، تاکہ تیری بادشاہت کے لیے کام کرے۔ جس بھی لیول پہ یہ ہیں، یسوع کے نام میں اب آپ انہیں استعمال کر، یسوع کے نام میں استعمال کر، تاکہ ان کے وسیلہ سے بہت ساری زندگیاں تیری حضوری میں آئیں، تاکہ ان کی گواہی کے وسیلہ سے بہت سارے لوگ تیرے پاس آئیں۔ یسوع کے نام میں ان کے لیے برکت چاہتا ہوں، یسوع کے نام میں ان کے گھرانوں کے لیے برکت چاہتا ہوں، ان کے فائنینس کے لیے برکت چاہتا ہوں، اب آپ ان کی جابز کے لیے برکت چاہتا ہوں، یسوع کے نام میں ان کے گھروں کے لیے اب آپ تیرا امن اور سلامتی کو مانگ لیتا ہوں، پروسپیرٹی کو مانگتا ہوں یسوع کے نام میں۔ اب آپ یہ تجھ میں بڑھتے چلے جائیں، جن کی جابز نہیں ہیں، جن کو جو جاب لیس ہیں، یسوع کے نام میں اپنی جاب کو ریسیو کریں۔ اسی طرح بردر ہانی کے لیے تندرستی اور صحت چاہتا ہوں، یسوع کے نام میں کڈنیز کی ساری پرابلم جاتی رہیں۔ اب آپ تیرا بیٹا مکمل طور پہ شفا پائے۔ اجلالی باپ میں اپنے گھرانے کو یسوع کے لہو میں کور کرتا ہوں، اپنے آپ کو یسوع کے لہو میں کور کرتا ہوں، تیرے حضور سرنڈر کرتے ہیں باپ ہم اپنے آپ کو، ہم کچھ نہیں کر سکتے جب تک تو نہ ہمارے ساتھ ہو۔
यीशु के बगैर हम फल पैदा नहीं कर सकते, क्योंकि यीशु ने कहा मुझसे जुदा होकर तुम फल पैदा नहीं कर सकते, तुम फल नहीं ला सकते। ऐ बाप, हम तेरे बेटे को के अंदर पवित्र हैं, यीशु के नाम में। ऐ बाप, हम तेरी हजूरी में मांगते हैं कि हमें हमेशा तू अपने बेटे के अंदर पवित्र करना। रूह का मस्सा हमारी जिंदगियों के अंदर हमेशा इसी तरह रहे। मैं इब्लीस की सारी तासीरों को यीशु के नाम से बांध देता हूँ, बीमारी की सारी तासीरों को यीशु के नाम में बांध देता हूँ। यीशु के नाम में, यीशु के नाम में बाप, तेरे लोग आजाद हो, बड़ी और जलाली गवाहियों के साथ खड़े हों। अब आप इनकी जिंदगियों के अंदर काम कर, तेरे डिवाइन हेल्पर इनकी जिंदगियों के अंदर काम करे, और ये जाने के खुदावंद तेरा हाथ कितना बड़ा है, ये जाने के तू कुदरत और हशमत से भरा हुआ खुदा है। ना सिर्फ ये जाने, बल्कि इनके साथ जितने भी लोग जुड़े हुए हैं, यीशु के नाम में वो तुझे जाने, तेरी कुदरत और तेरी हशमत को पहचाने यीशु के नाम में। ऐ बाप, मैं अपनी सारी कलीसिया को यीशु के लहू में कवर करता हूँ। जितने बहन भाई वायर का हिस्सा है उन्हें यीशु के लहू में कवर करता हूँ, जितने भाई मैनेजमेंट का हिस्सा है उन्हें यीशु के लहू में कवर करता हूँ। ऐ बाप, इनके लिए तेरी हिकमत, अक्ल और दनाई को मांगता हूँ। तेरे हजूर से पाकीज़गी का रूह मांग लेता हूँ इनके ऊपर। ऐ बाप, जितने तेरे मज़बा पे सर्व करते हैं, इनकी जिंदगियों के लिए पाकीज़गी का रूह मांग लेता हूँ। हर तरह की गुनाह की तासीरें यीशु के नाम से इनके बदनों से निकले, इनकी सोचों से निकले और जाती रहे। ऐ बाप, तेरे लोग, तेरे बेटे और बेटियां तेरी मानद पाक बन, क्योंकि तेरा कलाम कहता है कि जिस तरह तुम्हारा बुलाने वाला पाक है, उसी तरह पाक हो। पाकीज़गी के रूह में प्रवेल करें यीशु के नाम में। रोल को दस इनकी रहनुमाई कर, इन्हें गाइड कर यीशु के नाम में। बाप, सारे घरानों के लिए बरकत चाहता हूँ, बेटे साहिल के लिए और उसके घराने के लिए बरकत चाहता हूँ। हर तरह का डर और खौफ यीशु के नाम से बदल जाए। ऐ बाप, उसके पेरेंट्स को यीशु के नाम से उनकी रूहानी आंखें खुल जाए और वो तेरी तरफ लौटे, उनका घराना तेरी तरफ लौटे, उनके वसीला से बहुत सारी रूहें खुदा बाप तेरे पास आए। आज की सारी बरकत के लिए तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, तेरे रूह के लिए, तेरे मस्सा के लिए, तेरी हजूरी के लिए शुक्रिया अदा करता हूँ। बाप, शुक्रगुजारी करता हूँ कि तूने हमारी दुआओं को सुना और उनका जवाब दिया है। शुक्रगुजारी करता हूँ कि जितनी रूहें यहाँ मौजूद हैं, तेरे पाक रूह ने उनको छू लिया है, तेरे रूह कुद्दस ने उन्हें टच किया है। तेरा पाक रूह आज उनकी जिंदगियों को बदल देगा। यीशु के नाम में आज से गवाहियां इनकी जिंदगियों के अंदर जारी होती हैं। यीशु के नाम में ये बड़ी गवाहियों के साथ आएंगी। तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, तेरे जिंदा और जलाली नाम से ये दुआ मांग लेता हूँ। आमीन, आमीन एंड आमीन। जब ब्रदर शायद से दरख्वास्त करूंगा कि दुआए रबानी जो है वो पढ़ें। हालेलुया, थैंक यू फादर, थैंक यू जीसस, प्रेज गॉड। खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते आए हम सब मिलकर खुदा की दुआ सिखाई दुआ में शामिल होंगे। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाह आए, तेरी मर्जी आसमान पर पूरी होती है, जमीन पर भी हो। हमारे हर रोज की रोटी आज हमें दे, इस तरह हम अपने कर्जदारों को माफ करते हैं, तो हमारे कर्ज हमें माफ कर, हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाह, कुदरत, जलाल हमेशा तेरे हैं। आमीन, हालेलुया, प्रेज गॉड। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शराकत हम में से हर एक के साथ और दुनिया के तमाम मुकद्दसीन के साथ अब से लेकर हमेशा हमेशा तक होती रहे। आमीन। मसीह यीशु की सलामती